बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। बहुत बड़ा फैसला कल आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में, और इस तरीके से वो एक बड़ी पार्लिमानी पार्टी जो है उभर के सामने आई है। और वैसे भी लोगों का ये कहना है कि इस वक्त जो है जो ये फैसला आया है बड़ा अनएक्सपेक्टेड आया है। बहुत से लोग कह रहे थे कि हुकूमत के हक़ में ये फैसला आएगा, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ आएगा। लेकिन बहरहाल इस पर अब ज़ाहिर है कि सब लोग डिस्कस कर रहे हैं, पूरी कौम इस पर डिस्कस कर रही है। अब इस सिलसिले में जो 15 आज़ाद अरकान हैं वो अपना फ़ैसला करेंगे, उसके बाद वो पार्टी में आ जाएंगे। उसके फ़ैसले के बाद ही जो है ये एक बहुत बड़ी पार्लिमानी पार्टी हो जाएगी। और इसके साथ साथ ज़राए के मुताबिक जो है ये टोटल जो है 115 सीटें जो हैं इनके पास आ जाएंगी तहरीक इंसाफ के बाद, और नून लीग के पास 108 रह जाएंगी, और पूरी अपोजिशन के पास जो है वो 126 जो है वो सीटें हो जाएंगी। तो इस तरीके से ये सारा ये सिलसिला हुआ है। लेकिन बहरहाल इस पर अब पूरी कौम इस पर डिस्कस कर रही है, और सब लोग ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तो बड़े ही खुश हैं, क्योंकि पहले तो वो आपको याद है कि वो सुप्रीम कोर्ट पे एक तरीके से ख़ास तौर पे काजी फायज़ ईसा साहब के ऊपर बड़ी तनकीद कर रहे थे, और उनको एक तरीके से जानीदार हुकूमत का कह रहे थे। ये भी आपको पता है, परसों व्लॉग में हमने बताया था कि किस तरीके से पिछली समात में जो है नारेबाजी की तहरीक इंसाफ के लोगों ने, ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जाके सीढ़ियों पे खड़े होकर तनकीद की कि गो काजी गो के नारे लगाए। तो इस तरीके से लेकिन बहरहाल कल जो है फिर उनके हक़ में इतना बड़ा फैसला आ गया, जो कि बहुत बड़ा फैसला है। और इस पर ज़ाहिर है कि तहरीक इंसाफ एक तरीके से सभी बहुत ही खुश हैं, जश्न मना रहे हैं। जो है वज़ीर क़ानून आज़म तारड़ साहब ने भी इस पर कॉन्फ्रेंस की, और उस पर बाकायदा एक तरीके से उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो इस किस्म का उन्होंने तो रिलीफ ही नहीं मांगा था, और एक तरीके से उनको बहुत बड़ा रिलीफ दे दिया गया है। SIC की बातें हो रही थी, लेकिन उनको जो है एक तरीके से एक बहुत बड़ा रिलीफ दे दिया गया। इस किस्म की बातें हो रही हैं। ज़ाहिर है हुकूमत के ऊपर तो एक तरीके से दबाव बढ़ गया है, लोगों का ये कहना है। इसी तरीके से जो है फिर वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शर्जील मेमन साहब का भी बयान सामने आया। उन्हें जो है इमरान खान साहब को लाडला कहा, और कहा अभी तक जो है इमरान खान साहब लाडले हैं। अब जब ये कल फैसला आया तो उस वक्त जो है आज़रबाईजान के सदर के साथ जो है आसिफ अली ज़रदारी साहब का जो ज़ोराना उन्होंने दिया था आज़रबाईजान के सदर को, और उस ज़ोराने में सारी हुकूमती लोग जो है वो शरीक थे। और जब ये फैसला सामने आया या उनको पता चला तो पता ही चला कि एकदम से खलबली मच गई, ये ज़राए का कहना है। और इसके साथ साथ सब लोग जो है बड़े ही परेशान थे, एक दूसरे को देख रहे थे। ये लोगों का कहना है जो ज़राए वहाँ पे मौजूद थे, और सब लोग परेशान थे। उनको ये एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में ये फैसला आएगा, और सारी नशिस्तें जो हैं, जो महफूज नशिस्तें हैं, वो उनको मिल जाएंगी। जो लोगों का कहना है, इस पर जो तबसरे शुरू हो गया कल, उनका यही कहना है कि 13 जजेस जो थे इस बेंच में, उनका सबका ये मौक़िफ़ था। उन्होंने किसी ने भी ये एक तरीके से बयान नहीं दिया कि ये जो सीटें हैं महफूज सीटें वो हुकूमत को मिलनी चाहिए या हुकूमती पार्टियों को मिलनी चाहिए। तो किसी जज ने नहीं कहा, सिवाय ये कि यही आफरीदी साहब का एक नोट है जिसमें थोड़ा सा आभाम है। लेकिन इसके अलावा दूसरे भी जो जजेस हैं, जो 5 जजेस थे जो जिन्होंने खिलाफ दिया था, उसमें से भी 2-3 जजों का तो ये कहना तो था ही नहीं कि ये जो सीटें हैं ये हुकूमती अरकान को मिलना चाहिए। तो इस तरीके से सब बात सामने आ गई, और खुल के फैसला जो है एक तरीके से हुकूमत के खिलाफ आया, लोगों का कहना है। और फिर इसके बाद जो है ज़ाहिर है इलेक्शन कमीशन का सारा किया जा रहा है, लोगों का कहना है। और वो इलेक्शन कमीशन ने जो इक़दाम किए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, उसका पोल खुल गया, और एक तरीके से अब उनके हक़ में फ़ैसला आ गया। तो अब इलेक्शन कमीशन कहाँ पे खड़ा है? लोगों का ये कहना है कि इलेक्शन कमीशन ने ही अपनी सबसे पहले ये बात ख़राब की, तशरीह गलत की, जिसके सिलसिले में उनके ख़िलाफ़ ये फैसला आया। हुकूमत के ख़िलाफ़ तो आया ही, लेकिन असल देखा जाए तो इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ आया, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने एक इस तरीके से जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था उसको गलत तशरीह किया, ये उनका कहना है। लोगों का ये कहना है कि इलेक्शन कमीशन का काम देखें कि अगर जिस तरीके से जो है 8 जजेज ने ये फैसला दिया, उसके बाद एक तरीके से इलेक्शन कमीशन के फैसले को सेटिस्फाइड किया है इस तरीके से। और जबकि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने ये पहले कह दिया था कि इलेक्शन कमीशन ने इस फैसले को एक तरीके से गलत इंटरप्रेट किया। लेकिन अब आप ये देखें कि जब ये फैसला आ गया तो उसके बाद फिर वो एक ज़राए की तरीके से एक खबर चली। वो खबर ये चली ज़राए के उसका सोर्स जो है ज़राए बताया गया, और ये खबर चली गई कि हमने तो कभी भी, यानी इलेक्शन कमीशन की तरफ से एक खबर चली गई, जो कि रिपोर्टर ने जो खबर दी उसने ज़राए के हवाले से कहा, इलेक्शन कमीशन का नाम नहीं लिया, लेकिन ज़राए के हवाले से ये कहा कि ये जो फैसला आया हमने तो इसको कभी भी गलत तशरीह ही नहीं की।
اور ایک طریقے سے انہوں نے یہ کہا کہ نہ غلط ہم نے تشریح کی، نہ ہم نے کبھی یہ کہا کہ تحریک انصاف سیاسی جماعت نہیں ہے۔ تو اس طریقے سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اب جب یہ فیصلہ آ چکا ہے، 8 ججز نے اس کے فیور میں فیصلہ دیا ہے، جب یہ فیصلہ آ گیا تو اس کے بعد یہ خبر کس طریقے سے چلائی گئی، الیکشن کمیشن نے، یہ کنفرم نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن نے چلائی یا کسی اور ادارے نے چلائی یا رپورٹر نے اگر یہ خبر دی تو یہ کیا اس کے اپنے نیوز روم کی ہدایت تھی اس نے دی، یہ ابھی کنفرم نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ خبر چل گئی ہے کہ ہم نے تو کبھی اس کو غلط کہا ہی نہیں کہ تحریک انصاف جو ہے کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے، ہم نے تو یہ کبھی نہیں کہا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اس تشریح کو بھی غلط نہیں کہا، یہ بھی انہوں نے کہا۔ تو لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ کنٹینٹ ہے، یہ اب جناب ایک فیصلہ آ چکا ہے 8 ججز کا، سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، اس کے بعد اس قسم کی جو خبر چلنی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کے اوپر بہت دباؤ ہے اور انتہائی دباؤ ہے، جس کی وجہ سے اب یہ خبر چلائی گئی۔ لیکن بہرحال ذرائع کا جس مبصر نے یہ بات کی ہے انہوں نے یہ کہا کہ انکنفرم ذرائع ہیں، لیکن بہرحال یہ خبر چلی ہے کہ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ ہم نے جو ہے اس کی نہ غلط تشریح کی، نہ ہم نے کبھی یہ کہا کہ تحریک انصاف جو ہے وہ سیاسی جماعت نہیں ہے۔ یہ کہنا ہے کہ ابھی جب اس قسم کی یہ خبر چلوائی گئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک اب ڈٹائی ہو گئی، یعنی ایک اتنا بڑا فیصلہ سپریم کورٹ سے آ گیا اور اس کے اوپر یہ خبر چلوانا، تو اس کا مطلب یہ کہ حکومت کی ڈٹائی ہے، یہ لوگوں کا کہنا ہے، میرا کہنا نہیں ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو عدت میں نکاح کے کیس میں جو کیس جو افضل منجوکا صاحب کے پاس ہے، اس پہ بھی لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اب ان کے اوپر ایک پریشر ڈالا جا رہا ہے، جبکہ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ کل جو ہے جب یہ سماعت ہو رہی تھی عدت میں نکاح کے سلسلے میں، اس میں بھی دیکھا یہ گیا کہ افضل منجوکا صاحب جو ہے ایک طریقے سے بڑے پریشان سے تھے، اور یہ لوگوں کا کہنا ہے کہ پریشان سے تھے، اور وہ کہتے تھے ان کی تاثرات سے یہ لگ رہا تھا کہ اس کیس میں بالکل بھی جان نہیں ہے اور یہ کیس ایک طریقے سے قانونی بنتا ہی نہیں ہے، اس طریقے سے یہ بات کی۔ لیکن لوگوں کا یہ کہنا ہے اب چونکہ یہ ماحول بن گیا اس فیصلے کے آنے کے بعد، تو حکومت جو ہے ایک طریقے سے اس ماحول کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے ایک طریقے سے پریشر ڈال رہی ہے ان کے اوپر، اور لوگوں کو بھی کہہ رہی ہے کہ مطلب اس طریقے سے یہ ہو رہا ہے۔ تو میرا مقصد یہ ہے کہنے کا کہ اب لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جو ہے افضل منجوکا صاحب کے اوپر اتنا پریشر ڈال رہے ہیں لوگ، حکومت بھی پارٹی ڈال رہی ہے، اور ان کا مقصد یہی ہے کہ یہ افضل منجوکا صاحب جو ہے بشریٰ بی بی اور عمران خان صاحب کے خلاف جو ہے فیصلہ دیں عدت میں نکاح کے سلسلے میں۔ تو لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اب اتنا پریشر ڈالی ہے حکومت جو ہے ایک طریقے سے بے بس سی ہو چکی ہے اس فیصلے کے آنے کے بعد، ماحول عجیب چینج ہو گیا ہے، لوگوں کا کہنا ہے اب وہ ڈٹائی پہ اتر آئی ہے، اس قسم کی خبریں بھی شائع کروا رہی ہے ایک مبصر کا کہنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ افضل منجوکا صاحب پہ جو ہے وہ پریشر ڈال رہی ہے، یہ بھی کہنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک مبصر کا یہ بھی کہنا ہے کہ ان کی اطلاعات کے مطابق، ان کے ذرائع کے مطابق جو ہے اب بنی گالہ میں عمران خان صاحب کی رہائش گاہ پہ صفائی ستھرائیاں شروع ہو گئی ہیں، لیکن انہوں نے یہ کہا ہے کہ بس میرے پاس اتنی ہی انفارمیشن ہے، اس کے علاوہ میں نہیں جانتا۔ ان کا یہ کہنا ہے، باقی آپ کو خود سمجھ سکتے ہیں کہ یہ صفائی ستھرائیاں کیوں ہو رہی ہیں، لیکن بہرحال یہ ان کی اطلاع ہے، میں نہیں اطلاع دے رہا ہوں، ان کی اطلاع پہ میں یہ بتا رہا ہوں کہ ان مبصر کا یہ کہنا ہے کہ بنی گالہ کی صفائی ستھرائیاں شروع ہو گئی ہیں، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ صفائی ستھرائیاں کیوں شروع ہوئی ہیں۔ ایک یہ بہت بڑا فیصلہ تھا جو پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آیا، اور پاکستان تحریک انصاف واقعی حق بجانب ہے کہ اس پہ جشن منائے، لیکن بہرحال ابھی لوگوں کا یہ کہنا ہے یہ ایک بڑا لمبا سفر ہے، ابھی تو یہ فیصلہ آ گیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اب فارم 47 اور فارم 45 کی لڑائی ہوگی۔ جس طریقے سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ فارم 47 کے تحت جو ہے ان لوگوں کو مسلط کیا گیا، اب اس پہ لڑائی شروع ہو گئی، تو لیکن بہرحال لوگوں کا یہ کہنا ہے ایک افضل منجوکا کے صاحب کے اوپر بھی پریشر بڑھایا جا رہا ہے تاکہ وہ اس کے خلاف جو ہے وہ فیصلہ دیں، لیکن انکنفرم ذرائع ہیں، ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ ذرائع صحیح نہیں ہے، لیکن ان کا یہ کہنا ہے مبصر کا کہ یہ اب افضل منجوکا صاحب کے اوپر پریشر ڈال رہے ہیں تاکہ جو ہے عدت میں نکاح کے سلسلے میں وہ ان کے خلاف بشریٰ بی بی اور عمران خان کے خلاف جو ہے فیصلہ دے تاکہ عمران خان صاحب جو ہے ہمیشہ کے لیے جیل میں رہیں۔ تو اس قسم کی یہ بات ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لیکن ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ بالآخر یہ ضرور میں خبر دوں گا کہ میرے ذرائع یہ ہیں کہ عمران خان صاحب کے بنی گالہ کی صفائی ستھرائیاں شروع ہو گئی ہیں۔ اب آپ سمجھتے ہیں کہ یہ صفائی ستھرائیاں کیوں ہو رہی ہیں۔ ناظرین، اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ لیے تک کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔